बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी मैं भी पढ़ती थी उस वक्त, तो पापा कहते थे अब बजाय इसको यहाँ फेरने के वेला तो बेहतर है। 1.5 नहीं, 2 नहीं, 2.25 का। सारे जो है रूट्स इस्लामाबाद। ये जो भी आपने इतने तड़ बारिश की आवाज़ सुनी है, जानता था मुझे ये उसी दिन की है जिस दिन रात में जो है बहुत ज़्यादा तूफ़ानी बारिश हुई थी इस्लामाबाद में। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम वहाँ से निकल आए थे। बहुत ही खूबसूरत सा स्कूल दिखा रही हूँ आपको। इतना खूबसूरत लगा मुझे, इतना अच्छा लगा। इसकी वसअत जो है वो मुझे बहुत अच्छी लगी। स्कूलों को असल में ऐसा ही होना चाहिए। ये देखें कितना खूबसूरत और वसी एरिया है, बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ पे कुछ बातें थी जो मैं आपको सुनाना चाह रही थी, लेकिन पता नहीं वो कंटोनमेंट एरिया होता है आर्मी का। अच्छा, उसकी नहीं बनानी होती। अच्छा, बात को हम पता है क्या कर रहे होते हैं। मेरे बेटे ने इतनी अच्छी और अहम बात की तरफ मेरी तवज्जो दिलाई। बात को हम, मेरा तो ये मकसद होता है कि मैं अपने वतन की जो खूबसूरत चीज़ें हैं, जो खूबसूरतियाँ हैं, जो कुछ भी नेचुरल ब्यूटी है या जो कुछ भी कारनामे हैं, वो बाहर की दुनिया में जो हमारे अपने बहन भाई रहते हैं या बाहर के ममालिक के बाकी लोग जो हैं, जो हमारी लैंग्वेज को, हमारे कल्चर को समझ सकते हैं, वो देखें। लेकिन कुछ चीज़ें शायद नहीं भी सही होती कि हम उनको शेयर करें, तो उस चीज़ को भी अवॉइड करना चाहिए। इतना खूबसूरत है, तो इतना अच्छा, इतना प्यारा ये स्कूल मुझे लगा। बहरिया का स्कूल है ये, बहुत खूबसूरत है। ये तो एम्बेसी है, हम अमेरिकन एम्बेसी गए थे, काम था कुछ वहाँ पे हमें। तो वो जो स्कूल मैंने आपको दिखाया है, वो स्कूल जो है ना बहरिया का है इस्लामाबाद में। इतना खूबसूरत लगा मुझे, बहुत अच्छा लगा। असल में जो स्कूलिंग है ना, रियल स्कूलिंग जो है बच्चों के लिए, जो बच्चों के इंटरनल एंड एक्सटर्नल तालीम और तरबियत के लिए बहुत ज़रूरी है, उसमें बच्चों के लिए स्कूल के का माहौल जो है ना, वो इतना वसी व अरीज़ ऐसा ही होना चाहिए, जहाँ पे हम कह सकें कि हम सही मायनों में अपनी नस्लों की जो तालीम और तरबियत कर रहे हैं। मैं स्कूल के स्ट्रक्चर की बात कर रही हूँ कि तंगो तारीक गलियों में, छोटे छोटे घरों में, घरौंदों में ये जो प्राइवेट स्कूल्स खोलने का सिस्टम या फैशन चल गया है, ये भाई स्कूल है, यहाँ पे हमारी नस्लें परवान चढ़ रही हैं। हमारे मुल्क को आने वाले वक्तों में संभालने वाले जो मेमार हैं, उनको हम यहाँ पे तालीम और तरबियत दे रहे हैं। ये कोई दुकानें नहीं हैं कि जहाँ पे हम अपने कारोबार चमकाने बैठ जाएँ, छोटी छोटी दुकानें खोलें और जी पैसा कमाना शुरू कर दिए। ये स्कूलिंग नहीं है, कतन ये स्कूलिंग नहीं है। मैं गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करूँगी, जिस तक मेरी आवाज़ पहुँचती है, गवर्नमेंट तक ये बात पहुँचाई जाए कि स्कूलों के म्यार को बेहतरीन बनाने की कोई टर्म्स एंड कंडीशंस होनी चाहिए, जहाँ पे हमारे बच्चों को जो है बेहतरीन इंसान बनाने की तरफ तवज्जो दी जाए। ना कि मैं क्रैमिंग को जो है ना, रट्टाबाजी को तालीम नहीं समझती। पता नहीं क्यों शुरू से ही मेरे साथ ये मसला रहा है कि क्रैमिंग इज़ नॉट एन एजुकेशन। एजुकेशन जो है वो बच्चे की इंटरनल एंड एक्सटर्नल ग्रोथ है, जिसमें वो करिकुलम के साथ को करिकुलम को भी फॉलो करे। मैं ख़ुद अपने स्टूडेंट लाइफ में मैं बहुत ज़्यादा को करिकुलम में भी पार्टिसिपेट किया करती थी। माशाल्लाह हमारी उस वक्त की जो मैडम साहिबा थी, हमारी मैडम शगुफ्ता अमीन साहिबा, अगर किसी को याद है तो मैं सलाम पेश करती हूँ उनको और अपने तमाम असातिज़ा कराम को जो हयात हैं और जो इस दार फ़ानी से कूच कर गए हैं। अल्लाह ताला उन सब की मग़फ़िरत फ़रमाए, और जो हयात हैं अल्लाह ताला उनके लिए दीन दुनिया और आखिरत की कामयाबी दी और सेहत सलामती वाली लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए, जो दुनिया में वो खैर का पैगाम देते रहें। अल्लाह करे कि जो एक उस्ताद है वो सही मानों में उस्ताद होना चाहिए। आज के उस्ताद ने जो है ना, ये जो दौड़ लगी हुई है ना एजुकेशन की कभी दौड़ नहीं होती है। एजुकेशन की हमेशा क्वालिटी होती है। मैं एजुकेशन की क्वांटिटी पे नहीं, क्वालिटी पे बिलीव करती हूँ। क्वालिटी एजुकेशन जो है वही नस्लों को, कौमों को तरक्की की तरफ ले जा सकती है। महज अदाद शुमार जो है ना, इतने नंबर ले लिए, रट्टा लगा लिया और ये कर लिया वो कर लिया, जबकि प्रैक्टिकल लाइफ में जाके सब पता चलता है। लेकिन क्या है कि जब जहाँ पे आवे का आवा ही ऐसा हो, वहाँ तो फिर ये सब कुछ चलता ही है। सुनी होगी ना मिसाल, अंधों में काना राजा, तो अंधों में काना तो राजा होगा ही जब कोई इस चीज़ की तरफ तवज्जो नहीं देगा। बहुत खूबसूरत हमारा कैपिटल सिटी माशाल्लाह। मेरी कोशिश थी कि मैं दिखाऊं ख़ास तौर पे अपने उन लोगों को, जैसे हम नॉर्दर्न एरियाज़ में अक्सर नहीं जा सकते, बहुत सारे लोग इस्लामाबाद भी नहीं आ सकते होंगे, तो वो खूबसूरत इस्लामाबाद को देखें। दुनिया का बेहतरीन कैपिटल सिटी है हमारा इस्लामाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद, माशाल्लाह माशाल्लाह। और जो एजुकेशन की तरफ मैं सबकी तवज्जो दिलाना चाह रही थी, क्योंकि एजुकेशन ऐसी चीज़ है जिससे इनकलाब लाए जा सकते हैं। कौमों की तरक्की, कौमों के अरूज व ज़वाल की दास्तानें जो हैं वो एजुकेशन और एजुकेशन के सिस्टम रकम करते हैं। तो हमारे यहाँ जो भी एजुकेशन के ऊपर
پتہ نہیں جب بھی کوئی بہترین سٹیپ لینے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی چور راستے بھی نکال لیے جاتے ہیں، جو کہ بہت بہت غلط بات ہے. اور میرا ہمیشہ سے جیسا یہ ماننا ہے کہ کریمنگ ایجوکیشن نہیں ہے، کوالٹی ہونی چاہیے، کوانٹٹی نہیں ہونی چاہیے. اسی طرح سے میرا یہ ماننا ہے کہ پروفیشن بائی پیشن ہونا چاہیے. کوئی بھی انسان جس چیز میں جس کام میں وہ دلچسپی نہیں رکھتا اس کو وہ نہیں کرنا چاہیے. کوئی کام چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا. ہماری لگن، ہماری محنت، ہمارا خلوص جو ہوتا ہے نا، اور اس میں ہماری جو ایکسپرٹیز ہوتی ہیں وہی اس کام کو بڑا یا چھوٹا بناتی ہیں. اگر ایک انسان جو اس کام کرنے کو پیدا ہی نہیں ہوا، یعنی اس کے اندر وہ شوق ہی نہیں، پیشن ہی نہیں، اس کا وہ کام کرنا ہی نہیں چاہتا، تو اس کو وہ کام نہ دیا جائے. اسے چاہیے کہ وہ وہی کام کرے، چاہے وہ چھوٹا ہے چاہے بڑا ہے، جو وہ بہترین طریقے سے کر سکتا ہے. اور میرا ماننا یہی ہے کہ انسان کو سب سے پہلے اپنے ساتھ مخلص ہونا چاہیے. جو انسان اپنی صلاحیتوں کو، اپنے آپ کو نہیں پہچان سکتا، وہ دنیا کو کیسے پہچانے گا؟ وہ اللہ رب العزت کو کیسے پہچانے گا؟ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو آپ کیسے پہچانے گا اور آپ کی پیروی کیسے کرے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو خود تعلیم دینے والے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو خود معلم بنا کر بھیجے گئے ہیں. تو اگر ایک معلم ہی اپنی چیز کے ساتھ آنیسٹ نہیں ہے، اپنے کام کے ساتھ، اپنی ڈیوٹی کے ساتھ، اور پھر خاص طور پہ یہ جو تعلیم کا ڈپارٹمنٹ ہے، سبھی کو اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے. میں صرف یہ نہیں کہتی کہ پرائیویٹ سیکٹر میں ایسا ہوتا ہے. میں نے بہت سارے پرائمری اسکول بھی بہت تنگ و تاریخ دیکھے ہیں جہاں پہ سہولتوں کا فقدان ہے. ٹھیک ہے، مجبوری ہوتی ہے، سم ٹائم میں وسائل کا پرابلم ہوتے ہیں، ریسورسز کے ایشوز ضرور ہوتے ہیں، لیکن جو ہے جتنا ہے اس میں تو بہترین دینے کی کوشش کرنی چاہیے. اور جب پالیسیز بنتی ہیں ان کے اوپر جو امپلیمنٹیشنز ہوتی ہیں، ان کا جو چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے وہ بھی کچھ خاص نہیں ہوتا. اور اوپر سے جب ایک چیز شروع ہوتی ہے وہ نیچے آتے آتے تک کیا سے کیا صورت اختیار کر جاتی ہے. گورنمنٹ کو اس چیز کی طرف بھی خاص طور پہ توجہ دینی چاہیے. اور گورنمنٹ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جن لوگوں کو وہ لائسنس ایشو کر رہے ہیں ان کی برانچز کہاں پہ ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لائسنس لیتے وقت پرائیویٹ اسکول یا کالج کا جو ہے وہ کوئی بہت بڑا ادارہ، بہت بڑی جگہ دکھا دی جاتی ہے، لیکن پھر جب اس کی سب برانچز بنائی جاتی ہیں تو وہاں پہ جو قسم پرسی کا حال ہوتا ہے، وہ جتنی تنگ و تاریک ہوتی ہیں اور جتنا وہاں پہ سہولیات کا فقدان ہوتا ہے، آپ کی سوچ ہو سکتی ہے. یہ اس چیز کے اوپر بہت، جیسے ناجائز تجاوزات کو ہٹا دینے سے ہمارے جو روڈز ہیں وہ بہت خوبصورت اور بہت اچھے لگنے لگتے ہیں، بہت وسیع و عریض لگتے ہیں. اسی طرح سے اگر ایجوکیشن کے اندر بھی اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے اور چیک کیا جائے تو خوبصورتی کے ساتھ بھی تعلیم دی جا سکتی ہے. لیکن یہ ہے کہ انسان کے اندر پیشن ہونا چاہیے اور ہمیشہ پروفیشن جو ہے نا وہ بائی پیشن چوز کرنا چاہیے. محض تعلیم کو جو ہے نا ایک پیسہ کمانے کی دکان نہیں بنا کے چھوڑ دیں. اس چیز کے اوپر فوکس کرنے کی، اس کے اوپر توجہ دینے کی، اس کو سمجھنے کی، سنوارنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، بہت زیادہ ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک عزیز کو، ہمارے وطن عزیز کو دن دگنی رات چوگنی تک کی عطا فرمائے اور ہمیشہ محفوظ ہاتھوں میں رکھے. اللہ رب العزت جو ہے کسی بھی قوم کے ساتھ کبھی بھی زیادتی نہیں کرتا جب تک وہ قومیں خود اپنے آپ کو زوال کا شکار نہ کریں. تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی قوم کو، اپنے بچوں کو، اپنی آنے والی نسلوں کو جو ہے نا بہترین ایجوکیشن دینے کے لیے ان کے اس ایٹماسفیئر پہ بھی خیال رکھیں. مار نہیں پیار کا نعرہ کسی حد تک بہتر بھی ہے، لیکن جزا و سزا کا کچھ نہ کرنے پہ جب سب کو سب ملے گا تو وہ کیوں کچھ کریں گے؟ سوچنے کی بات ہے، اس پر دھیان